नहीं, अब्बू भी फौत हो गए हैं, 2 साल हो गए। ससुर को फौत हुए 1 साल हो गया। सिलाई करती थी, कुछ रिश्तेदार थे मदद करते थे, महंगाई की वजह से अब वो कोई नहीं मदद कर रहा। मेरे शौहर ने तो मशीन भी सिलाई मेरी बेच दी थी नशे में। फिर महंगाई की वजह से कोई सिलाई भी तो इतनी नहीं ना आती। एक आधा सूट आएगा, 2 दिन बाद 3 दिन बाद मकान का किराया भी देना, बिजली का बिल भी। हर चीज़ इतनी महंगी है कि महंगी चीज़ की वजह से ना मैं सिलाई से किस तरह पूरा करूँगी, ये समझ से बाहर है। इस सौतेले बाप कभी नहीं बनते, बच्चियों पे और वो हाथ उठाते हैं। लेकिन मेरी बच्ची भी अब जवान हो रही है, तो 2-3 घरों के काम पकड़े हुए हैं। काम पे जाती हूँ, फिर घर की टेंशन होती है, बच्चों की टेंशन होती है, घर में जवान बच्ची छोड़ के जाती हूँ। बहुत ज़्यादा तंग करते हैं, कोई पूछता कहाँ जा रही हो, कोई पूछता हमसे ले ले, पीछे से आवाज़ें मारते हैं। लेकिन मैं इज़्ज़तदार औरत हूँ। मैं किस तरह की ऑफ़र्स करते हैं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टू ज़ी पाकिस्तान और मैं आपका अपना मेज़बान ज़ुबैर राजपूत। हमारे साथ 33 साला इरम मौजूद हैं। ये क्यों मीडिया पे आई हैं, इनकी क्या ऐसी मजबूरी है, इनसे जानते हैं और इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा इरम, आप बताओ कि आप मीडिया पे आने पे मजबूर हो गए हैं, ऐसी क्या वजह बनी है जो आप मीडिया पे आ गई हैं? मेरे शौहर साहब फौत हो गए हैं, मेरे 4 बच्चे हैं, मेरा कमाने वाला कोई नहीं रहा। आपने बताया कि आपके शौहर फ़ौत हो गए हैं, तो कितना अरसा हो गया आपके शौहर फ़ौत हुए? मेरे शौहर को फौत हुए 5 साल हो गए। तो आपके शौहर फ़ौत हुए किस वजह से? कोई बीमार थे, कोई वजह थी, क्या वजह थी फ़ौत होने? नशई आदमी थे, नशा करते थे, शादी के बाद पता चला। जब आपके वालिद साहब ने शादी की है तो पहले तहकीक वगैरह नहीं थी की? नहीं, अब्बू ने पहले तो कुछ नहीं पूछा, बस उस वक़्त तो ठीक था, शादी के बाद ज़्यादा मज़ीद पता चला कि वो नशई आदमी है। मतलब जब इतना ज़्यादा इशू नहीं था उसके बाद वो ज़्यादा नशे में पड़ गए। हाँ जी, तो शादी ये जब ज़ाहिरी बात, जब अगर नशा जो बंदा करता हो तो जब आपकी शादी हुई तो आपके अखराजात वगैरह कैसे चलते थे? गुजारा घर का कैसे होता था? बस लड़ाई झगड़ा ही रहता था। मेरे अब्बू जान कहते थे कि मैं इज़्ज़तदार आदमी हूँ, कि मैंने डिवोर्स वगैरह नहीं करनी। तो बस खर्चा मेरा अब्बू ने उठाया हुआ था। अब्बू खर्चा देते रहे, घर में बैठी रही, सास ससुर भी देते रहे, तो मिलजुल के उन्होंने मेरा घर बसा दिया। ज़्यादा नशे में आए तो मेरे शौहर फौत हो गए। तो जैसा कि आप बता रही हैं कि आप जब आपके शौहर थे तो आपके वालिद साहब भी सपोर्ट कर देते थे, आपके ससुर भी सपोर्ट कर देते थे, तो उस जब आपके शौहर फ़ौत हो गए हैं तो अभी भी वो सपोर्ट जारी है? नहीं, अब्बू भी फौत हो गए हैं, 2 साल हो गए। अच्छा। ससुर को फौत हुए 1 साल हो गया। अच्छा, मतलब जो आपको सपोर्ट करते थे वो फ़ौत हो चुके हैं। तो बहन बताएँगे, जब आपके जो ससुर थे और आपके वालिद साहब से जिनकी आपको सपोर्ट हासिल थी, जिसकी वजह से अब तक आपने गुज़ारा किया है, तो अभी तो वो नहीं रहे दुनिया में, ख़ावंद भी आपका दुनिया में नहीं रहा, तो उसके बाद गुज़ारा कैसे कर रही हैं आप घर का? सिलाई करती रही, कुछ रिश्तेदार थे मदद करते थे, महंगाई की वजह से अब वो कोई नहीं मदद कर रहा। सारे साथ छोड़ गए? सारे साथ छोड़ गए, अब तो कोई पूछने भी नहीं आता। तो सिलाई करके गुज़ारा होता है, अब तो अभी नहीं करती सिलाइयाँ आप अभी? मेरे शौहर ने तो मशीन भी सिलाई मेरी बेच दी थी नशे में। मतलब जब वो ज़िंदा थे नशे में, वो मशीन बेच दी नशे के लिए? हाँ जी। अगर आपको, मतलब आपका कहने का मकसद है कि आपको सिलाई आती है, अगर कोई हमारे व्यूवर्स में से, देखने वालों में से कोई सिलाई मशीन के आपको पैसे भेज दे या सिलाई मशीन लेके दे दे, तो अपने घर का गुजारा कर सकती हैं? फिर महंगाई की वजह से कोई सिलाई भी तो इतनी नहीं ना आती। एक आधा सूट आएगा, 2 दिन बाद 3 दिन बाद मकान का किराया भी देना, बिजली का बिल भी। हर चीज़ इतनी महंगी है कि महंगी चीज़ की वजह से ना मैं सिलाई से किस तरह पूरा करूँगी, ये समझ से बाहर है। अच्छा मुझे बताएं कि आपकी उम्र जो है ना 33 साल है, आपके 4 बच्चे हैं, 2 बेटियां हैं, 2 बेटे हैं, और महंगाई का दौर है, बिल भी आजकल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। आपने बताया कि रेंट का घर है, किराए का घर है। अगर हमारे व्यूवर्स में से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं या जो देख रहे हैं, ठीक है, अगर वो आपसे फ़ोन करके ये डिमांड करते हैं, जी हम आपको घर भी लेके देते हैं, आपको बच्चों का सहारा भी बनते हैं, हम आपकी कर्ज़ा भी उतारते हैं जो आप पे चढ़ा हुआ है आपके घर घर के अखराजात की वजह से, तो वो अगर एक डिमांड रखते हैं कि जी हाँ, ज़ाहिरी बात है अभी ज़िंदगी पड़ी हुई है, इतना ज़िंदगी गुजारनी है, अगर वो कहते हैं कि जी हम शादी करना चाहते हैं, तो आपका क्या जवाब होगा? नहीं, मेरे बच्चे फिर परेशान हो जाएँगे, मैंने शादी तो नहीं करनी। वैसे कोई सपोर्ट करे तो उनकी मेहरबानी है, वो तो एक नेकी है। लेकिन मैंने शादी नहीं करनी, सौतेले बाप कभी नहीं बनते, बच्चियों पे और
وہ ہاتھ اٹھاتے ہیں، لیکن میری بچی بھی اب جوان ہو رہی ہے تو میں نے شادی نہیں کرنی۔ مطلب ظاہری بات ہے کسی بھی اعتماد آج کل کے دور پہ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو ارم بتائیے گا، ظاہری بات جس طرح آپ نے ہمیں بتایا کہ پہلے سپورٹ تھی یا آپ کی سسر کی یا آپ کے والد صاحب کی، ابھی وہ فوت ہو چکے ہیں، تو ابھی گھر کا نظام کیسے چلا رہی ہیں؟ اب تو گھر کا کام گزارا اسی طرح ہو رہا ہے کہ کبھی کاموں پہ نکل جاتی ہوں، 2-3 گھروں کے کام پکڑے ہوئے ہیں، کام پہ جاتی ہوں، پھر گھر کی ٹینشن ہوتی ہے، بچوں کی ٹینشن ہوتی ہے، گھر میں جوان بچی چھوڑ کے جاتی ہوں، مالک مکان ساتھ رہتے ہیں، مزید پریشان ہوں۔ نہیں، جب آپ گھر میں سے نکلتی ہیں باہر کام کرنے کے لیے تو رستے میں کہ لوگ تنگ نہیں کرتے؟ کرتے ہیں تنگ، بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں، کوئی پوچھتا کہاں جا رہی ہو، کوئی پوچھتا ہم سے لے لے، پیچھے سے آوازیں مارتے ہیں، لیکن میں عزت دار عورت ہوں، میں کس طرح کی آفرز کرتے ہیں؟ غلط آفریں کرتے ہیں، تو میں تو مطلب دوستی کر لو؟ ہاں جی، ہمارے ساتھ یہ کام کر لو، آپ کے بچوں کی روٹی چلے گی، لیکن نہیں، میں تو ایک عزت دار عورت ہوں، میں تو اپنی محنت کرتی ہوں، محنت ہی کروں گی، لیکن مزید گھر میں اتنی پریشانیاں ہوتی ہیں کہ بچوں کو اکیلا چھوڑ کے آتی ہوں، جب محلے میں جاتی ہوں تو کوئی کہتا تیرا بچہ ایسے کر رہا تھا، کوئی کہتا تیری بچی ادھر گئی تھی، زیادہ مزید پریشان ہو جاتی ہوں۔ تو بہن بتائیے گا کہ جس طرح آپ نے بتایا کہ مالک مکان بھی ساتھ ہی رہتے ہیں، تو کوئی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مالک مکان بھی تنگ کرتے ہوں؟ مالک مکان بھی تنگ کرتے ہیں، بچوں کو بھی، خود کو بھی، کام پہ آتی ہوں تو گھر میں جاؤں تو کہتے ہیں آپ کے بچوں نے ایسے کیا ہے، بچوں کو مارتے بھی ہیں، برا سلوک بھی بچوں سے کرتے ہیں، میری جوان بیٹی پہ بھی ہاتھ اٹھایا انہوں نے، تو میں مزید پریشان ہو کے میڈیا پہ آ گئی ہوں کہ کسی کا دل نہیں کرتا کہ اپنی دکھ سنانے پہ، تو یہ مہنگائی کی وجہ سے میں میڈیا پہ آئی ہوں۔ ابھی آپ ہمارے ویور سے کیا چاہتے ہیں؟ مدد چاہتی ہوں، کہ سپورٹ چاہتی ہوں کہ میرے بچے پڑھ بھی نہیں رہے، گھر میں گلیوں میں آوارہ، کبھی کوئی کام پہ لگاتا ہے، کبھی کوئی، ہر بندہ اپنے مطلب پورے کروا کے بچوں کو کچھ دینا نہیں لینا نہیں، میرے بچوں کو مارتے بھی ہیں، گلیوں میں بچے آوارہ پھرتے رہتے ہیں سارا دن۔ مطلب مالک مکان سارا دن آپ کے بچوں کو اپنے گھر کے کاموں کے لیے استعمال کرتے ہاں جی، اسی طرح کرتے ہیں۔ ہیں؟ مطلب سلوک بھی آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہے؟ نہیں، سلوک بھی نہیں اچھا، کرایہ بھی دے رہے ہیں، بل بھی بہت زیادہ مانگتے ہیں، پھر بھی کہتے ہیں کہ مکان خالی کرو، مکان خالی کرو، آگے مکان دیکھنے جائے تو اتنے مہنگے ہیں، کرایہ اتنا زیادہ ہے۔ تو جی ناظرین، آپ نے ارم بہن کی کہانی سنی ہے کہ ان کے 4 بچے ہیں، گھر کا گزارا نہیں ہو رہا، بل اخراجات اتنے زیادہ ہیں، مالک مکان بھی تنگ کرتے ہیں، بچوں کو ڈسٹرب کرتے ہیں، بچے گھر بیٹھے ہیں پڑھ نہیں رہے اور سہارا ہے کوئی نہیں۔ تو ناظرین، اسکرین پہ ان کا نمبر چل رہا ہوگا، اس نمبر پہ ان سے رابطہ کریں، ان سے بات کریں، جیسے چاہیں آپ تصدیق کر سکتے ہیں ان کی، ٹھیک ہے، ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے اس چیز کے اوپر، ان سے بات کریں اور جتنی ہو سکے ان کی ہیلپ کریں۔ تو ناظرین، مزید ہمارے چینل پہ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔